बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कमल आरिफ ऑफिशियल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 गुनाह ऐसे हैं जो रिज़्क को ख़त्म कर देते हैं। क्या इनमें से कोई एक भी आपके घर में तो नहीं? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास एक शख्स आया, कहने लगा, ए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, वो कौन से ऐसे बदतरीन गुनाह हैं जो इंसान के रिज़्क को ख़त्म कर देते हैं, और ये गुनाह दुनिया और आखिरत में इंसान को इस तरह ज़लील करते हैं कि दुनिया और आखिरत में इंसान का कोई मददगार बाकी नहीं रहता। ये सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए शख्स, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 गुनाह ऐसे हैं जिनके करने पर इंसान दुनिया और आखिरत में तबाह बर्बाद हो जाता है। 5 गुनाह ऐसे ख़तरनाक गुनाह हैं जिन गुनाहों के करने पर इंसान दुनिया में बेसुकून रह जाता है, इसके सुकून का जनाज़ा निकल जाता है, दुख उरूज पर आ जाते हैं। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह का ख़ास करम तुम्हारे ऊपर बरकरार रहे, अगर तुम चाहते हो रिज़्क की फरावानी हो, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमे, तो खुदारा इन 5 गुनाहों से बचे रहना। ये ख़तरनाक 5 गुनाह कभी भी ना करना। पूछा गया, हज़रत वो 5 गुनाह कौन से हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जनाब, पहला गुनाह सूद खाना, सूद का कारोबार करना। सूद खोर इंसान दुनिया में भी ज़लील, आखिरत में भी ज़लील, दुनिया में भी तबाह बर्बाद और आखिरत में भी तबाह बर्बाद। सूद खोर इंसान को कभी भी इज़्ज़त नहीं मिलती, कभी भी सुकून की नींद नहीं सोता। सूद खोर इंसान जो दूसरों को टेंशनों में मुब्तला रखता है, ख़ुद भी हर वक्त, हर घड़ी, हर लम्हे टेंशनों में मुब्तला रहता है। इसी तरह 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 की परेशानियां इसे घेर लेती हैं, तरह तरह की मुसीबतें इसे घेर लेती हैं। फरमाया, क़यामत के दिन सूद खोर इंसान ऐसे उठेंगे कि इनके चेहरे मसख कर दिए जाएंगे। एक दफ़ा एक सूद खोर इंसान सीढ़ी से नीचे गिरा, मुंह के बल ज़मीन पर गिरा, वहीं मर गया। बेटा कई रोज़ तक बाप का गम मनाता रहा। एक रात बेटे ने बाप को ख्वाब में देखा। देखकर पूछा, अब्बा तेरे साथ क्या मामला हुआ? सूद खोर अब्बा ने कहा, ना पूछ बेटे, सीढ़ी से नीचे गिरा था, बजाय ज़मीन पर आने के सीधा जहन्नुम में चला गया। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने एक नया मकान ख़रीद रहा था, मकान की तलाश में था। इतने में एक सूद खोर मेरे पास आया, मुझे कहने लगा, ये मकान ख़रीद लो, उम्दा मकान है, इसमें कोई ऐब नहीं, अच्छा मकान है, मैं आपका हमसाया हूँ, इसी मोहल्ले का रहने वाला हूँ। सूद खोर इंसान मुझे कहने लगा, मैं आपका हमसाया बन जाऊँगा, ये मकान बड़ी ही उम्दा मकान है, इसमें कोई ऐब नहीं। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ओ नादान, तू कहता है इसमें कोई ऐब नहीं, मुझे तो सारे के सारे ऐब ही ऐब नज़र आते हैं। इसने कहा, हज़रत वो कैसे? आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इससे बड़ा ऐब क्या होगा कि एक सूद खोर मेरा पड़ोसी है, और जहाँ तुझ जैसा पड़ोसी हो वो मकान मुफ्त में भी मिले फिर भी महंगा है। नाज़रीन, अगर दुनिया और आखिरत में इज़्ज़त चाहते हो, अगर दुनिया और आखिरत में आला मकाम चाहते हो, और अगर तुम चाहते हो कि रिज़्क की फरावानी हो, तो सूद कभी ना खाना, सूद का कारोबार कभी ना करना। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, दूसरा गुनाह किसी नेक औरत पर तोहमत लगाना, किसी नेक मुत्तकी परहेज़गार औरत पर तोहमत लगाना। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, किसी औरत पर तोहमत ना लगाया कर, किसी की बेटी पर तोहमत ना लगाया कर, इससे पहले कि तेरी बेटी के ऊपर तोहमत लगाई जाए।
میرا اللہ فرماتا ہے جو شخص کسی عورت پر تہمت لگاتا ہے، جو کسی نیک عورت پر تہمت لگاتا ہے حالانکہ وہ اچھی ہے، نیک ہے، متقی پرہیزگار ہے، نمازیں پڑھتی ہے، روزے رکھتی ہے، جو شخص کسی اچھی عورت پر تہمت لگاتا ہے وہ دنیا و آخرت میں ذلیل و خوار ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کسی کی بیٹی سے نکاح نہیں کر سکتے تو نہ کرنا، کوئی بات نہیں، لیکن کسی کی بیٹی کے اوپر تہمت کبھی نہ لگانا۔ وہ بوڑھا باپ جو اپنی بوڑھی کمر پر بوریاں لاد لاد کر دن رات محنت مزدوری کرتا رہا، دن رات اوور ٹائم لگا کے محنت مزدوری کر کے بوڑھی کمر پر بوریاں لاد لاد کے اس نے اپنی بیٹی کو جوان کیا، بیٹی کو پڑھایا لکھایا۔ آج جب اس کی بیٹی جوان ہوئی تو محلے کے نوجوانوں نے اس غریب کی بیٹی کو قبول ہی نہ کیا، تہمت لگا کے اسے ٹھکرا دیا، شادی کرنا گوارا نہ کیا، اس لیے کہ ان کے پاس جہیز نہیں ہے۔ ایک تو تم نے نکاح نہیں کیا، دوسرا اس پر تہمت نہ لگاؤ۔ فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ دنیا و آخرت میں تمہیں عزت ملے، مقام ملے، خوشحالی ملے تو کسی نیک عورت پر تہمت نہ لگانا۔ تیسرا گناہ کسی کا مال ہڑپ کر جانا، خاص طور پر یتیموں کا مال ہڑپ کر جانا۔ چوتھا گناہ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک سمجھنا۔ یہ ایک ایسا گناہ ہے، یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ہر گناہ معاف کر دے، چھوٹے بڑے گناہ معاف کر دے گا، مگر یہ شرک والا گناہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو معاف نہیں کرے گا۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا پانچواں خطرناک گناہ، ناظرین دل کے کانوں سے سنیے گا، پانچواں گناہ کسی کے اوپر جادو کرنا۔ جادوگر شخص کے گھر کا کھانا حرام، اس کے گھر کی ہر چیز حرام۔ جو شخص کسی کے اوپر جادو کرتا ہے، جو شخص کسی کو رسوا کرنے کے لیے اس پر جادو کرتا ہے، تکلیف ایک ایسی چیز ہے یہ گھومتی ہوئی پھرپھراتی ہوئی آخر کار اس بندے تک آ پہنچتی ہے جہاں سے یہ گئی تھی۔ جادوگر انسان یوں سمجھیں کہ وہ دائرہ اسلام سے نکل گئے ہیں، خدارا یہ خطرناک گناہ کبھی نہ کرنا۔ فرمایا یہ 5 گناہ ایسے ہیں جس کے کرنے پر اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے۔ ناظرین اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ کا کرم تمہارے اوپر برقرار رہے، اللہ کا خاص خاص کرم تمہارے اوپر ہر وقت برقرار رہے تو یہ 5 گناہ کبھی نہ کرنا، ان 5 گناہوں سے پرہیز کرنا، بچے رہنا۔ انشاءاللہ تمہیں دنیا میں عزت بھی ملے گی، مقام بھی ملے گا، دنیا میں مرتبہ بھی ملے گا، تم دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، رزق کی فراوانی ہوگی، خوشحالی ہوگی، کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں حق سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔